बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इधर इस्लामाबाद में जामिया मस्जिद शेर रुबानी F9 में हज़रत इमाम रुबानी मुजद्दद अल-अफ़सानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और दरबार अकबरी के मौजू पे सालाना प्रोग्राम है, जिसमें हाज़िरी का मौका हासिल हुआ है। और देखिए, हम हज़रत मुजद्दद अल-अफ़सानी के मानने वाले हैं, जिन्होंने अकबर से भी टक्कर ली और बादशाहों की भी इस्लाह की। और हमारे बुजुर्ग आला हज़रत शेर रुबानी रहमतुल्लाह अलैह, यही आपका मिशन था कि आपने हुक्मरानों की भी इस्लाह फरमाई, उलमा की भी इस्लाह फरमाई, सूफिया की भी इस्लाह फरमाई। तो उस निस्बत से वो जो खून है वो तो हमारे अंदर से कभी ख़त्म नहीं होता। हमारा तल्लक हज़रत मौलाना शाह में नूरानी रहमतुल्लाह अलैह से हमारे वालिद गिरामी रहमतुल्लाह अलैह का रहा है। मेरे बड़े भाई 2 दफ़ा MPA भी रहे हैं। जब वो बच्चे थे तो उस वक्त नूरानी साहब रहमतुल्लाह अलैह की गलती को टोक देते थे, हालांकि हमारा बहुत एहतराम उनके साथ है। तो इसी तरह अभी अगर मियाँ नवाज शरीफ साहब, जो हमारे मुस्लिम लीग के कायद हैं, लीडर हैं, अगर कोई ऐसी बात उन्होंने फरमाई जो मैं समझता हूँ गैर मुनासिब है और मैंने अपना इजहार राय उसके ऊपर कर दिया, तो ये कोई पार्टी वायलेशन नहीं है और कोई गुस्सा करने वाली बात नहीं। इसके ऊपर हमारे जो सूबाई कायदीन हैं वो कह सकते हैं कि ठीक है जी, जलील शरकपुरी की अपनी किराए है, पार्टी किराए नहीं है। लेकिन जब मैं इत्मीनान के साथ हूँ, मुतमिन हूँ कि मियाँ साहब की ये टकराव वाली जो पॉलिसी है ये मुल्क की मुफाद में नहीं है, ये गैर मुनासिब है, इससे हमारे मुल्क में अफरा तफरी बढ़ेगी, इसमें हमारा कोई फ़ायदा नहीं है। और फिर पार्टी के अंदर जो कहा जा रहा है कि मुल्क के अंदर महंगाई हो गई, बिल्कुल ठीक है, महंगाई हो गई, नहीं कंट्रोल की जा रही मौजूदा इंतजामिया से, डॉलर की कीमत बहुत ऊपर चली गई। ये ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जिससे हर आदमी तकलीफ महसूस कर रहा है। लेकिन क्या ये जो हम टकराव की तरफ जा रहे हैं, इससे महंगाई कम हो जाएगी? क्या इससे डॉलर की कीमत सही हो जाएगी? ये इन चीज़ों से तो ये चीज़ें ख़राब नहीं होंगी। और फिर जब जमहूरियत है, हम कहते हैं कि जमहूरी तरीके से बंदे ने आना है और जमहूरी तरीके से ही वो जा सकता है। तो जमहूरी तरीका तो असम्बली के अंदर अगर हुकूमत के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस लेके आए तो बिल्कुल ये लेके आ सकते हैं, हमारी पार्टी का हक है, उसमें कोई अर्ज नहीं है। लेकिन सड़कों के ऊपर जो एहतजाज का प्रोग्राम बन रहा है और मौलाना फजल रहमान साहब जो शक्ल अख्तियार करना चाह रहे हैं, मैं समझता हूँ ये इंतशार वाली जो बात है कतन गैर मुनासिब है। हमारे कायदीन को थोड़ा तहम्मुल से काम लेना चाहिए और इस तरह की सियासत नहीं करनी चाहिए जिससे मुल्क के अंदर अफरा तफरी बढ़े, इंतशार बढ़े और मुल्क के अंदर मजीद बहरान पैदा हो। आपका स्टेटस क्या है सर? मेरा स्टेटस मेंबर सूबाई असम्बली हूँ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के टिकट पर हूँ, तो उसमें तो कोई मुझे दो राय नहीं है और कोई ऐसी बात नहीं है। और कल एक नोटिस सुना कि मिला तो नहीं है मुझे, सुना कि एक हुआ है कि पार्टी से निकाल दिया गया। तो पार्टी से ऐसे तो नहीं निकाला जा सकता, पार्टी है और हमारा पार्टी के साथ एक तल्लुक है और इख्तलाफ राय तो हो सकता है। किसी इख्तलाफ राय के ऊपर कौन पार्टी से कोई निकाल सकता है? ना निकाला जा सकता है। और अगर ऐसा हुआ है तो वो गैर कानूनी अमल भी है, गैर अखलाकी अमल भी है, गैर जमहूरी अमल भी है। और 3-4 और साथियों का आ रहा है कि जी वो बुज़दार साहब को मिलते हैं, तो बुज़दार साहब को मिलना कोई गैर कानूनी नहीं है, कोई गैर जमहूरी नहीं है। अगर इमरान खान साहब को पीपल्स पार्टी वाले जाके मिले, मुस्लिम लीग नून वाले जाके मिले कि अपने किसी इलाके की इशू के ऊपर, किसी मसले के ऊपर, तो इसमें कौन सी पार्टी वायलेशन है? ये तो खाम खा कि हमने एक मिजाज बना लिए अपने। तो ऐसे तंग दिल, ऐसे तंग मिजाज हमारे नहीं होने चाहिए, खुले दिल से रहना चाहिए। लोग वोट देते हैं। मैंने इलेक्शन लड़ा नेशनल असम्बली का, जब मैं मेंबर कौमी असम्बली मुंतखब हुआ, बेशुमार लोगों ने मुझे वोट नहीं दिए थे और मेरे पास वो आते थे तो मैं उनसे भी मोहब्बत से पेश आता था, आना चाहिए। और फिर मैं जिला नाज़िम रहा हूँ, पूरा जिला ये जानता है कि अगर जो पूरे पंजाब से सबसे ज़्यादा वोट मैंने लिया अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन जिन साथियों ने मुझे वोट नहीं दिए थे वो कौंसलर नाज़िम भी मेरे पास आते थे, उनके साथ मैं बराबर ट्रीट करता था। अगरचे उस वक्त भी मेरे दोस्त गुस्सा करते थे कि मियाँ साहब इन्होंने तो आपको वोट नहीं दिया, आप इनको भी फंड दे रहे हैं, इनके साथ भी मिल रहे हैं। तो मैं कहता यार वो भी मेंबर हैं, वो भी इलाके के नुमाइंदे हैं, तो ठीक है, उन्होंने मुझे मुनासिब नहीं समझा था, अक्सरियत ने मुझे जिला नाज़िम बना दिया, लेकिन मैं उनका भी नाज़िम हूँ, उनके लिए भी मैंने अपने चीज़ों को देखना है। तो बहरहाल मेरा ये एक मिजाज आज का नहीं है, शुरू से है। वोट मैं समझता हूँ देना चाहिए अपने ज़मीर के मुताबिक, अपनी सोच के मुताबिक, और काम करना चाहिए सबके लिए बराबरी के साथ। वोट किसी ने दिया है या नहीं दिया, सबके साथ बराबर रवैया होना चाहिए। ये पार्टी का जो एक डिसिप्लिन होता है हर जमात का, आप कोई
मजहबी उससे भी ताल्लुक रखते हैं, तो उस डिसिप्लिन की के ऊपर तो सबकी एक जिम्मेदारी है कि डिसिप्लिन के अंदर अच्छा, ये किस पार्टी के डिसिप्लिन में ये लिखा है जी आपने चीफ मिनिस्टर को नहीं मिलना अगर मुखालिफ पार्टी का है, या प्राइम मिनिस्टर से मुलाकात नहीं करनी अगर वो अपना मुखालिफ पार्टी का है? अगर तो किसी पार्टी की मेंबरशिप में ये लिखा हो कि अगर आप हमारी पार्टी के खिलाफ वज़ीर आज़म होगा, हमारी पार्टी के खिलाफ चीफ मिनिस्टर होगा, तो आप नहीं मिल सकते, फिर तो बंदा कह सकते कि आपने ये साइन किए हुए हैं। ये तो किसी पार्टी का मंशूर नहीं है। मौलाना साहब, आपकी गुलजार साहब से जो मुलाकात हुई थी, किस वजह से आप उनसे मुलाकात की थी, और दूसरा है कि अब आपकी आगे की हिकमत अमली अब क्या है, आप क्या करेंगे? देखिए, जो मेरी पहली मुलाकात हुई थी वो तो एक दोस्त का इशू था, जायज़ इशू था, उसमें बुज़दार साहब की हेल्प चाहिए थी। तो गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर साहब से हमारे एक बरादरी टर्म्स भी हैं, दोस्ती भी है। मैंने गवर्नर साहब को अर्ज किया कि ये इशू है। उन्होंने कहा कि बुज़दार साहब से मैं आपका टाइम बनाता हूँ, आप नहीं मिले। तो बुज़दार साहब से मिला तो वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मेरे से मोहब्बत का इजहार किया उन्होंने, और उसकी वजह हजूर शेर रबानी रहमतुल्लाह अलैह से एक निस्बत की वजह थी। तो जो ब्यूरोक्रेट थे वो भी कह रहे हैं कि यार आपका तो बहुत ज़्यादा उन्होंने एहतराम किया है, बहुत ज़्यादा आपसे मोहब्बत से मिले हैं। इस तरीके से एक प्यार और मोहब्बत का रिश्ता शुरू हो गया, और फिर उसके बाद मैं कई दफ़ा मिला हूँ, और पार्टी ने उसको बुलाया कि आप क्यों मिले हैं, फलां क्यों मिला है। तो मैंने कहा देखिए, मैं मिला हूँ किसी काम की वजह से। उन्होंने कहा अच्छा आइंदा ना मिलना। मैंने कहा नहीं, मैं ये प्रॉमिस नहीं करता, अगर आइंदा मुझे जाने की जरूरत पड़ेगी मैं आइंदा भी जाऊंगा। इसमें कोई पार्टी वायलेशन नहीं है और इसमें कोई गुस्सा करने वाली बात नहीं है। आपकी हिकमत अमली अब क्या है? नहीं, हिकमत अमली यही है कि हम अब जमहूरी तरीके से चल रहे हैं, अपने इलाके की नुमाइंदगी कर रहे हैं। मेंबर सूबाई असम्बली हूं और मैं काम कर रहा हूं। और ऐसा कुछ भी है कि वो जो मरासिम आपकी मोहब्बतें बढ़ी थी पीटीआई के लोगों के साथ, वज़ीर आला के साथ, अब मजीद बढ़ने जा रही हैं, उसमें और इस्तेहकाम नहीं, वो एज इट इज है। देखें, अगर वो मेरे से प्यार से मिलती है, मैं उनकी इज्जत करता हूं, तो इसमें कौन सी गुस्से वाली बात है? वो चीफ मिनिस्टर, जब तक वो वजीर आला पंजाब है। ये सब ऐसी चीज तो नहीं कि आप अपनी पार्टी को छोड़ने का सोच रहे हो उसमें? नहीं, ऐसी क्योंकि आपकी सोच उनकी कोई छोड़ने की वजह नहीं है। नहीं, इख्तलाफ रहे हो सकता है, कोई छोड़ने की वजह नहीं है। समझते हैं कि मुस्लिम लीग नून ने जो रवैया इख्तियार किया वो अमलियत वाला रवैया है? मैं समझता हूँ गैर मुनासिब रवैया है। राना सनाउल्लाह सब काबिल एहतराम हैं, राना मशहूर सब काबिल एहतराम हैं, लेकिन जो वो अंदाज अख्तियार कर रहे हैं कि निकाल दिया, ये हो गया, वो हो गया, नोटिस नहीं लेना चाहिए था ऐसी बातों का। अगर उन्हें पता चला जी फलां बंदा मिल रहा है तो कह दें भाई ठीक है, उसका कोई इशू होगा, मिल दिया उसने। अगर उन्हें पता चला जी मियाँ जलील शरकपुरी तो ये कह दिया जी नवाज शरीफ साहब का ये बयानिया मुनासिब नहीं है, तो कह दें जी उसकी एक राय है। इसके ऊपर अभी आपने कहा कि आप पार्टी के अंदर हैं, क्योंकि कानून भी ये कहता है, आइन भी ये कहता है, इलेक्शन लॉ भी ये कहता है कि अगर उस्मान बुज़दार के साथ आपका प्यार हो गया है, अगर मुस्लिम नून उस्मान बुज़दार के खिलाफ तहरीक ले आए, तो पार्टी की आप डिसिप्लिन में रहते हुए पाकिस्तान के लॉ के अंदर रहते हुए तो आप तो पाबंद है उस्मान बुज़दार के खिलाफ वोट देने की। फिर आपका प्यार आगे रहेगा या पार्टी आगे रहेगी? जी देखिए, पार्टी अगर उस्मान बुज़दार साहब की किसी गलती के ऊपर नो कॉन्फिडेंस लेके आएगी तो मैं पार्टी के साथ स्टैंड करूंगा, अगर उनकी गलती साबित होगी। और अगर कोई गलती नहीं होगी, एवं सियासी माहौल के लिए है, तो फिर मैं अपनी राय दूसरी भी रख सकता हूं। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपकी तरफ मोहब्बत का हाथ बढ़ाती है और कहती है हमारी तरफ आ जाए, तो क्या फैसला करेंगे? नहीं, देखें, तहरीक इंसाफ के साथ मैं 6-7 साल काम करता रहा हूं, सबको पता है। और मैंने पहला इलेक्शन लड़ा मुस्लिम लीग नून के ऊपर और दिल से लड़ा, और मियाँ साहब से हमारा एक मोहब्बत का रिश्ता है। जिला नाज़िम में हुआ गैर जमाती इलेक्शन में, लेकिन मुस्लिम लीग नून के साथ मेरा रिलेशन रहा, कोई मेरी पार्टी वायलेशन नहीं थी, और जिले की क़यादत की मशवरे से मैंने इलेक्शन लड़ा, पूरी मुस्लिम लीग नून ने मुझे वोट दिए। उसके बाद पार्टी के अंदर ऐसे हालात हुए कि जो हमारे इलाके ज़िले के हद तक ऐसे हालात हुए कि मेरा उधर काम करना थोड़ा नामुमकिन हो गया, और मैंने खामोशी इख्तियार फरमा ली। जब खामोशी इख्तियार की और मैं कारोबारी मसरूफियात में चला गया, तो खान साहब ने लंदन में मुझे कन्विंस किया कि नहीं आपको काम करना चाहिए, आपको इधर आना चाहिए। तो खान साहब के विजन के साथ मैं सेटिस्फाइड था और मैंने तहरीक इंसाफ के साथ काम शुरू कर दिया, लेकिन इलेक्शन लड़ने का इरादा नहीं था। और अभी फिर दोबारा अगर मुस्लिम लीग नून ने मुझे मोहब्बत के साथ कन्विंस किया, राना तनवीर साहब हमारे एमएनए हैं, उन्होंने कन्विंस किया कि नहीं आपको सूबाई असम्बली में आना चाहिए, एमएनए का इलेक्शन लड़ना है, वो लड़ें। तो इलाके के लोगों ने कहा इतनी मोहब्बत से कह रहे हैं तो आप क्यों नहीं जाते? तो बहरहाल मैंने उनका एहतराम किया और मैंने एक्सेप्ट किया और इलेक्शन लड़ा। अल्लाह ताला ने कामयाबी दी। राना तनवीर साहब एमएनए हैं, मैं एमपी हूं। तो अभी मुस्लिम लीग नून के साथ मेरा कोई इख्तलाफ नहीं है। हाँ, इख्तलाफ राय जो है वो हुआ है, कल भी किसी और बात पे हो सकता है। इसका मतलब ये नहीं है कि हमारा वो पार्टी के अंदर नहीं रहे, और ये खुला दिल होना चाहिए, ऐसी छोटी बातों के ऊपर नोटिस भी नहीं लेना चाहिए। अभी कोई पार्टी रहनुमा ऐसे हैं जो आपसे राब्ते में हैं और बीच बचाव और मामला को दोबारा से बहाल करने के हवाले से फाल किरदार? नहीं, कुछ जो हमारे कॉमन दोस्त हैं उन्होंने ज़रूर राब्ता किया
کہ آپ ایسا بیان نہ دیں یا ایسی نہ کریں. میں نے کہا یار بیان پہلی بات تو کوئی غلط نہیں ہے, اگر مجھے غلطی محسوس ہوگی تو میں ایکسکیوز کر لوں گا, تو غلط نہیں ہے تو میں اس پہ کیوں ہیزیٹیٹ کروں. اور جو رانا ثناء اللہ صاحب مائنڈ کر رہے ہیں, یہ اور مائنڈ کر رہے ہیں, میں سمجھوں ان کی بھی زیادتی ہے, ان کو مائنڈ نہیں کرنا چاہیے. آپ کی گفتگو سے ایک چیز کا اندازہ ہوا کہ آپ کے اس میں محبت زیادہ ڈومینیٹ ہے نہ کہ پارٹی. آپ کو لوگوں سے محبت نہیں ایسی بات نہیں. پرنسپل زیادہ ڈومینیٹ ہے. پرنسپلی پارٹی کی کون سی وائلیشن ہے اس کے اندر کہ بزدار صاحب سے ایک ریلیشن ہے, اور پرنسپلی اس میں کون سی وائلیشن ہے کہ اگر میں سمجھتا ہوں کہ پارٹی کا یہ ایک فیصلہ غیر مناسب ہے تو میں اکیلا کہتا ہوں کہ نہیں, میں سمجھتا ہوں یہ ٹھیک نہیں ہے, ٹکراؤ والی پالیسی ٹھیک نہیں ہے. تو یہ ایک اختلاف رائے ہے, اختلاف رائے کو ہم جمہوریت کو حسن کہتے ہیں. تو مجھے بھی حق دیں کہ میں اپنی پارٹی کے اندر رہ کے اپنی پارٹی کے کسی فیصلے کے ساتھ کہہ سکوں کہ یہ فیصلہ غیر مناسب ہے. اچھا, رانا تنویر صاحب کیونکہ ایم این اے ہیں آپ کے حلقے کے, اور آپ نے کہا کہ وہ انہوں نے پش کیا یہاں کے سپریم کورٹ کی طرف آنے سے, ان کا رد عمل کیا ہے اس فیصلے کے اوپر؟ جی یقیناً انہوں نے مجھے پیغام بھیجا کہ آپ جو کر رہے ہیں یہ غیر مناسب ہے, ٹھیک نہیں ہے, تو یہ بیانات نہ ایسے دیں. میں نے کہا اب میڈیا اگر مجھے سے پوچھے گا ابھی تو پھر میں انہیں کیا کہوں گا. میں وہی کہوں گا جو میرے دل کی بات ہے, جو میرے ضمیر کی بات ہے. تو اگر نہیں پوچھے گا تو میں تو خود جا کے بتانے کو تیار نہیں ہوں. آپ کے ہر دل عزیز دوست بزدار صاحب بھی اسلام آباد میں, آپ بھی تشریف لائے ہیں, تو کوئی ملاقات کا ٹائم تو نہیں طے ہوا؟ نہیں, میرے علم میں بھی نہیں ہے. یہ تو سالانہ پروگرام ہے مسجد کے اندر, اور ہر سال ادھر ایسے پروگراموں میں حاضری ہوتی ہے. اچھا, کوئی ایکسٹریم اگر چیز ہوتی ہے نون لیگ کی طرف سے, کہتے ہیں کہ جی پیر صاحب بس خدا حافظ, تو پھر کیا آپ استعفیٰ تو دیں پھر گے؟ ہمارے قائد نے ایک نعرہ دیا ہوا کہ مجھے کیوں نکالا, وہ نعرہ میں بھی یوز کر سکتا ہوں. اچھا, استعفیٰ نہیں دیں گے آپ؟ نہیں, استعفیٰ میں تب دوں اگر میں بدزن ہو جاؤں. اگر میں سیٹسفائیڈ ہوں تو میں استعفیٰ کیوں دوں. یہ پوری پارٹی کے فیصلے کو تسلیم کرتے ہیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ایک شخص اس کا ذمہ دار ہے, جو مشیر ہیں قائدین کی, ان میں سے کوئی ذمہ دار ہے؟ بہرحال اس میں تو کوئی تبصرہ نہیں کر سکتا. یقیناً کچھ لوگ میاں صاحب کے فیصلے کے ساتھ ہوں گے, لیکن جو عوام میں نے دیکھا ہے, لیکن ہم پھرتے ہیں, جب سے 6-7 دن سے میڈیا میں جو بات چل رہی ہے ہر بندہ بات کرتا ہے, لیکن مجھے ایک بندہ نہیں ملا پبلک میں سے جس نے میاں صاحب کے اس سخت فیصلے کو پسند کیا. سب کہتے ہیں یار میاں صاحب نائس آدمی ہیں, محبت والے آدمی ہیں, لیکن یہ کیا وہ فیصلہ کر رہے ہیں. تو اور مجھے تو جو بھی ملتا ہے وہ کہتا نہیں آپ ٹھیک بات کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب کو یہ فیصلہ نہیں کرنا چاہیے. لیکن میاں صاحب ایک اور چیز ہے, آپ کی محبت ہے میاں نواز شریف صاحب سے جیسے اظہار بھی ہو رہا ہے, لیکن اس محبت کو جب ان کو ایک نظر آ رہا ہے بعض سائڈ سے کہ ان کو جان بوجھ کر انتقام کا نشانہ نظر آ بھی رہا ہے, انتقام کی بو اگر آ رہی ہے, تو آپ کو پھر میاں صاحب کی سائڈ لینی چاہیے. دیکھیں نہیں, وہ جو ایشو ہے میں عرض کرتا ہوں, وہ جو ایشو ہے, میں جب ضلع ناظم تھا, ایم این اے تھا, یا اس سے پہلے بھی نیب کو میں نے کبھی اس معاملے میں تسلیم نہیں کیا کہ نیب کو کسی کو گرفتار کرنے کا اختیار ہونا چاہیے. کسی بندے کو گرفتار کرنے کا نیب کو اختیار نہیں ہونا چاہیے. مقدمہ بنائیں, جرم کو ثابت کریں, عدالت میں لے جائیں, اور عدالت اگر سزا دے دے تو پھر اس کو سزا ہونی چاہیے, بھلا وہ کوئی بھی ہو. لیکن یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ ایک لیڈر آف اپوزیشن ہے, حمزہ صاحب کو پکڑ کے اندر ڈال دیا, شہباز شریف صاحب کو اندر ڈال دیا, علیم خان کو اندر ڈال دیا, اور اسی طرح جو اسپیکر سندھ اسمبلی تھے ان کو پکڑنے چلے گئے تھے. تو نیب کو اتنا منہ زور گھوڑا مت بنائیں. یہ قانون کے اندر امینڈمنٹ آنی چاہیے. یہ قانون جب بھی بنا غلط بنا تھا, اور اس قانون کو میں نہ پہلے صحیح سمجھتا تھا نہ آج صحیح سمجھتا ہوں. اس میں ضرور ترمیم ہونی چاہیے. کسی کا جرم ہے, نیب اس کے اوپر ورکنگ کرے, پروف اکٹھے کرے اور عدالتیں کو سپرد کر دے. عدالت جب سزا دے دے تو پھر بھلا وزیر اعظم پاکستان اس کو سزا ہونی چاہیے. لیکن یہ خوار کرنا, اسے انتقامی کارروائیاں نظر آتی ہیں اور اس سے ایک نیگیٹو امپیکٹ ابھرتا ہے. یقیناً میاں صاحب کو بھی غصہ ہے ان سارے حالات کا. جن سے اب آپ کی محبت ہے ان کو آپ نے بتایا کہ نیب کے حوالے سے جو آپ کی ریزرویشن ہے, اب جو محبت ہے جی دیکھیں, گزارش یہ ہے, اگر میرا خان صاحب کے ساتھ الیکشن سے پہلے اور الیکشن کے بعد بھی بڑی تفصیلی ملاقات ہوئی, تو میں نے مذہبی پوائنٹ آف ویو سے انہیں عرض کیا کہ خان صاحب آپ جو نعرہ فرما رہے ہیں کہ ریاست مدینہ, تو ریاست مدینہ بنانے کی آپ کی نیت تو ٹھیک ہے, لیکن اس کے لیے راج مزدور بھی ریاست مدینہ والے چاہیے. آپ کے دائیں بھائی جو بیٹھے ہیں ان کو تو ریاست مدینہ کی سمجھ ہی نہیں ہے, تو کم از کم وہ راج مزدور اکٹھے کریں جو ریاست مدینہ کے لیے کام کر سکیں. اور دوسرے نمبر پہ جو نیب کے معاملے میں ضرور میری جب اپنے دوستوں میں ایم این اے حضرات, ایم پی حضرات بات ہوتی ہے, تو میرا اظہار خیال ہوتا ہے یار یہ طریقہ کار نہیں ہے. بلکہ حتیٰ کہ میں تو یہ بھی مناسب نہیں سمجھتا کہ ایک ریڑھی والا اس کے اوپر میری چوری ہوئی
اور میری چوری کے اوپر مجھے شک ہو گیا کہ یہ چوری اس نے کی ہے، جب تک عدالت سزا نہیں دیتی اس کو پکڑ کے اندر ڈال دیں، اس بیچارے کے بچے رول جائیں، اس کا کاروبار برباد ہو جائے، اس کی ریڑھی خراب ہو جائے، اور کل کو عدالت کہنے یہ بے گناہ تھا، تو بے گناہ تھا تو اس کے بچوں کا کیا قصور ہے، اس کے خاندان کا کیا قصور ہے؟ تو میں تو اوور آل یہ خیال رکھتا ہوں کہ گرفتار کرنے کا انٹل کہ عدالت سزا نہ دیتے، ہاں دہشت گردوں کو اس حد تک یا قاتلوں کو اس حد تک کہ یہ دوبارہ یہ کام نہ کر سکے آپ اس کو تحویل میں لے لیں، لیکن چھوٹے موٹے الزامات کاروباری لوگوں کو تو کسی صورت گرفتاری کا نوبت نہیں آنی چاہیے۔ ہاں اگر کسی نے مالی بدجانتی کی ہے آپ ٹرائل کریں، ٹرائل میں جب ثابت ہو جائے کہ اس نے 1 ارب کی 2 ارب کی 10 ارب کی بدجانتی کی ہے تو اس کو 11 گنا جرمانہ ڈال دیں اور اس کی پراپرٹی لے لیں، لیکن بیفور ڈیسیژن گرفتار کر کے خوار کرنا یہ میرے حساب سے غیر مناسب ہے۔ کہ ابھی اس وقت جو ایک رائے بن رہی ہے خاص طور پہ میزائلوں کی جو بات کی ہے میاں نواز شریف صاحب نے کہ امریکی میزائلوں کو ہم نے ٹیمپرڈ کر کے ہم نے اور چائنا نے بنایا، اسی طرح اور بھی بہت سی باتیں ہیں جو بظاہر سامنے جو ہے وہ ریاست اور ادارے فوج کے خلاف جا رہی ہیں۔ اب جب وہ ایک تحریک لے کے نکلیں گے تو یقیناً ان کا موقف جو اب تک ہے وہی رہے گا۔ آپ کی چوائس کیا ہوگی کہ اگر فوج کے خلاف وہ بات کر رہے ہوں گے تو آپ ان کی ریلی میں ان کی پی ڈی ایم میں ہوں گے یا اس کے خلاف ہوں گے؟ نہیں جی، میں کسی ریلی میں جانے کو تیار نہیں ہوں، جو ریاست کے خلاف ریلیاں ہیں ہم اس کو پسند نہیں کرتے۔ میں تو حتیٰ کہ ممتاز قادری رحمۃ اللہ علیہ کے حق میں جو ریلیاں تھیں، میں تو اس وقت مولانا خادم حسین رضوی صاحب کی اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے اور بڑے عالم دین ہیں، لیکن میں ان کی ریلیوں کے خلاف تھا۔ میں کہتا تھا ہم نے ممتاز قادری کے حق میں بات کرنی ہے، اس میں دکانداروں کا کیا قصور ہے؟ ہم کسی کو اسپتال نہیں جانے دے رہے، کسی کو اسکول نہیں جانے دے رہے، چوک بند کر دیے ہیں، یہ کو کہاں دین ہمارا اجازت دیتا ہے کہ اس نے اسپتال جانا تو اس کو اسپتال نہ جانے دیں، کیونکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین ہو گئی ہے۔ ہمارے نبی کو توہین کرے ہم اس کا گھاٹا خود اتاریں گے، لیکن یہ طریقہ کہ چوک بند کر دیں، سڑکیں بند کر دیں، میں زمانہ طالب علمی سے اس پالیسی کے خلاف ہوں، اور شاید کچھ ایسی وجوہات ہی ہیں کہ یونیورسل پیس فیڈریشن نے مجھے لندن بلا کے امن کا سفیر مقرر کر دیا، میں نے تو نہیں انہیں کہا تھا، وہ میری عادتیں شاید شروع سے نوٹ کر رہے تھے یا کسی نے کہا ہوگا کہ یہ اس طرح کی باتیں کرتا ہے، تو ابھی تو میں یونیورسل پیس فیڈریشن کی طرف سے سفیر امن بھی پاکستان کے اندر ہوں 1 سال سے، لیکن میرا یہ مزاج زمانہ طالب علمی سے ہے، اور میں یہی اوپینین رکھتا ہوں کہ گرفتاریاں انٹل کے ثابت نہ ہو جائے کسی کے لیے خواری کا باعث نہیں ہونی چاہیے۔ 6 سال ایک بندے کو گرفتار رکھیں، اس کے بعد کہتے ہیں یہ بے گناہ تھا، تو وہ 6 سال کی قیمت کون واپس کرے گا؟ اس کے بچوں کا کیا قصور ہے، اس کے ماں باپ کا کیا قصور ہے جو اس اذیت میں گزرے؟ سر آپ کی سوچ اور چودھری نثار کی سوچ میں بڑی مماثلت پائی جاتی ہے، جو اداروں کے ٹکراؤ کی جو بھی آپ بات کریں گے نہیں ہونا چاہیے، چودھری نثار بڑے عرصے سے کر رہے ہیں، تو پھر ابھی آ کر آپ چودھری نثار کو کیسے دیکھیں؟ نہیں، میں اس وقت بھی دیکھ رہا تھا کہ چودھری نثار صاحب کی رائے ٹھیک تھی، میاں صاحب کی رائے سخت تھی، اس وقت بھی میری اوپینین یہی تھی، اور میاں صاحب نے اس وقت بھی سخت فیصلہ فرمایا جو غیر مناسب تھا۔ سر آپ اپنے حلقے میں جو ہے وہ جلسہ کیوں نہیں کرتے، کیونکہ ایک ہیوی ووٹ بینک کے ساتھ آپ اسمبلی میں آئے ہیں؟ نہیں، جلسہ میں نے کوئی احتجاج کرنا ہو تو جلسہ کروں، مجھے تو کوئی احتجاج نہیں، صرف اتنا ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے جو ڈیسیژن لیا ہے جلد بازی میں کیا ہے، قابل احترام ہے، میرا ان سے ایک بڑا محبت کا رشتہ بھی ہے، لیکن ایسے فیصلے جلد بازی میں نہیں کرنے چاہیے۔ ابھی تو مجھے نوٹس 2 دن پہلے ملا ہے، 26 تاریخ انہوں نے سائن کیا ہے کہ یا وضاحت دیں، 7 ڈیز کا اس میں ٹائم دیا گیا ہے، تو ابھی تو 7 دن بھی پورے نہیں ہوئے، 7 ورکنگ ڈیز کے بعد میں جب جواب دے دوں گا، میرے جواب سے سیٹسفائیڈ نہ ہو پھر فیصلہ کریں، تو یہ بھی تو کہ غیر جمہوری ایک سسٹم ہے۔ جوائن کر رہے ہیں جی پاکستان تحریک انصاف کب جوائن کر رہے جی، مجھے تو کوئی فی الحال تو نہ کوئی ضرورت ہے، باقی ساری پارٹیاں پاکستانی ہیں، ساری پارٹیاں پاکستان کے وقار کے لیے کام کر رہی ہیں، اور کسی پارٹی کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ ملک دشمن ہے یا کوئی ایسی بات ہے۔ ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ جی۔ نماز کا ٹائم ہے۔